आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात और पसे पर्दा राब्तों की बाज़गश्त के दौरान आज सेनेट इजलास में सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफे का बिल पेश कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ ने बिल की शदीद मुखालिफत करते हुए इसे जुडिशल कू के मुतरादिफ करार दिया है। सेनेट में बज़ाहिर आज़ाद रुकन और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के हमायत याफ्ता सेनेटर अब्दुल कादिर की जानिब से पेश किए गए बिल में सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 21 करने की तजवीज़ दी गई है। सेनेटर अब्दुल कादिर की जानिब से यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि सुप्रीम कोर्ट में 53,000 से ज़ायद केसेस ज़ेर इल्तवा हैं। केस लगने में 2 साल लग जाते हैं। अरबों के केस सुप्रीम कोर्ट में फंसे रहते हैं और सुप्रीम कोर्ट के पास वक्त नहीं कि वो केस सुने। सेनेटर अब्दुल कादिर की जानिब से पेश किए गए इस बिल की तहरीक इंसाफ ने शदीद मुखालिफत की, इसे जुडिशल कू करार दिया और ये कहा कि ये कानून एकदम से आया है कि जजेस की तादाद बढ़ा दी जाए। 7 जजेस मांगे जा रहे हैं, हम 2 जजेस की तादाद बढ़ाने को तैयार हैं। अगर आपको जजेस की तादाद बढ़ानी है तो पहले मातहत अदलिया से बढ़ाइए। सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ू ने बिल की मुखालिफत करते हुए कहा कि जब से सुप्रीम कोर्ट का तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देने का फैसला आया तब से हुकूमत जजेस की तादाद बढ़ाने की बात कर रही है। बिल की मुखालिफत करते हुए इमल वली खान ने कहा कि जब फैसले कहीं और से हों तो ऐसे ही होता है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने तहरीक इंसाफ की जानिब से बिल की मुखालिफत पर उन्हें बिल पढ़ने की पेशकश करते हुए कहा कि बगैर पढ़े नो कर देना बेहतर रवैया नहीं। हमारे पास पेशावर हुकूमत से 10 जज बढ़ाने की दरख्वास्त आई है। अपोजिशन की शदीद मुखालिफत पर चेयरमैन ने इस बिल को कमेटी को भेज दिया है। ये अहम तरीन बिल है। इससे पहले इस नौयत का बिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फौजिया अरशद ने भी पेश करवाना चाहा था। बिल भी लॉ एंड ऑर्डर जस्टिस कमेटी को भेज दिया गया था और इस पर बहस भी हुई थी और अब इस बिल को फौजिया अरशद ने तो वापस ले लिया, लेकिन सेनेटर अब्दुल कादिर ने इसी नौयत का बिल पेश कर दिया। अहम मामला है। एक और मामले की गूंज गुज़िश्ता एक हफ्ते से बड़े जोरों शोर से सुनी जा रही है। आज हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात की ये बाज़गश्त कौमी असेंबली तक भी पहुंच गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने तहरीक इंसाफ के माफ़ी मांगे बगैर किसी भी किस्म के मुज़ाकरात से इनकार कर दिया है। हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात की बाज़गश्त पसे पर्दा राब्तों के दावे एक दूसरे के चेहरे तक ना देखने की अना में मगर बाखबर ज़राए हुकूमत की महमूद खान अचकज़ई से राब्तों का इंकशाफ कर रहे हैं। आज इमरान खान ने भी तस्दीक कर दी, लेकिन हुकूमत किसी किस्म के राब्तों से कुल्ली इनकार कर रही है। और आज नए तोशाखाना केस में पेशी पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी ये तस्दीक की कि महमूद खान अचकज़ई की हुकूमत से मुज़ाकरात की बात चल रही है। महमूद खान अचकज़ई को बात करने का मैंडेट दिया है, वो उनसे कोई ऑफर लेकर आएंगे तो बात आगे बढ़ेगी। इमरान खान ने मजीद ये कहा कि बातचीत के लिए हमेशा तैयार हैं, हमने कभी बातचीत से इनकार नहीं किया, लेकिन बात उनसे करेंगे कि जिनके पास फैसला करने की काबिलियत है। इमरान खान ने यह भी कहा कि जब भी मुज़ाकरात की बात होती है तो ये 9 मई का शोर मचा देते हैं। 9 मई इनकी इंश्योरेंस पॉलिसी है कि जिस दिन ये खुल गया या वो भूल गए तो उनकी सियासत और हुकूमत दोनों ख़त्म हो जाएंगी। इमरान खान ने मुस्लिम लीग नून पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि नवाज शरीफ 2.5 साल तक वोट को इज्जत दो का कहते रहे मगर जमहूरियत की बातें करने वाले लेट गए। इमरान खान ने यह भी कहा कि दूसरी पार्टी को मैच खेलने ही नहीं दिया गया। पतन की रिपोर्ट में नवाज शरीफ को जिताने के लिए 74,000 वोट दिलवाए गए। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में 2 रिकॉर्ड दर्ज किए जा चुके हैं। एक ये कि उन्होंने वोट को इज्जत दी और दूसरा ये कि 4 बड़ों को साथ मिलाकर भी इलेक्शन हार गए। इमरान खान की तरफ से महमूद खान अचकज़ई के जरिए मुज़ाकरात की तस्दीक के बाद आज सूबाई मशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने भी दावा किया कि नवाज शरीफ की जानिब से इमरान खान से मुज़ाकरात की कोशिश हो रही है। एक भाई मुफाहमत और दूसरा 9 मई का राग लाप रहा है। शहबाज शरीफ हामी वुज़रा के जरिए माफ़ी के बयानात दिलवा रहे हैं और नवाज शरीफ मुफाहमत करके चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की कोशिश में हैं। और आज ही अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान ने भी मुतालबा किया है कि मुज़ाकरात के लिए माहौल बनाने की ज़रूरत है। अभी माहौल साज़गार नहीं। मुज़ाकरात की तरदीद और तस्दीक के इस गर्द आलूद सियासी मंजरनामे में मगर हुकूमत मौलाना फजल रहमान को राम करने की कोशिशों में मसरूफ़ है। सदर असम्बली जरदारी और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की। ज़राए का कहना है कि नून लीग की तरफ से मौलाना फजल रहमान को हुकूमत में शामिल होने की पेशकश की जा रही है और इससे पहले ये इतलात भी आ रही थी कि मौलाना फजल रहमान को सेनेट में 2 सेनेटर्स और खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नरशिप दी जाएगी और इसके बदले में आईनी तरमीम के लिए हमायत मांगी जाएगी। ताहम तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि अगर हमारा मौलाना से इत्तेहाद हो गया तो बाकी जमातों की सियासत ख़त्म हो जाएगी। हुकूमत पार्लियामान में मौलाना फजल रहमान की मदद के बगैर कोई बड़ा कदम लेने की पोजीशन में नहीं और ये भी मुसलमा हकीकत है कि मज़ामती अपोजिशन इत्तेहाद से अगर जमीयत उलमा इस्लाम अलग हो गई तो अपोजिशन इत्तेहाद से हवा निकल जाएगी।
کیونکہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ روپوش ہو کر کارکنوں کو باہر نکالنے میں کامیاب نہیں ہو پائے گی۔ محمود خان اچکزئی کی پارٹی بھی اس پوزیشن میں نہیں کہ وہ اسٹریٹ پاور کا مظاہرہ کر سکے، حکومت کو ٹکر دے پائے، تو ایسے میں مولانا کا رول کلیدی ہے۔ لیکن جن لوگوں کے ساتھ آج مولانا فضل الرحمان بغلگیر ہو رہے ہیں، ان کے بارے میں 6 ماہ قبل ان کے کیا خیالات تھے، ملاحظہ کیجیے۔ ایک جانب واقعات کی کڑی در کڑی کا ایک یہ تسلسل ہے کہ جو عدالتی امور میں مداخلت، ججز کی کردار کشی اور عدالتی احاطوں میں پیدا ہونے والی تفریق سے جڑا ہے۔ مدت ملازمت میں توسیع سے جڑا دوسرا تسلسل اسی تفریق کا شاخسانہ ہے۔ ججز کی تعداد میں اضافے کا جس بل کا ذکر ہم کر رہے ہیں ایوان بالا میں پیش چیف جسٹس آف پاکستان سے منسوب حکومتی مشیر رانا ثناء اللہ کا بیان، چند گھنٹوں کے وقفے سے وزیر قانون کی بیان پر وضاحت، اور گزشتہ کئی دنوں سے ہونے والی سیاسی بیٹھکیں حکومت 100% سرپرائز دینے کے موڈ میں لگ رہی ہے، مگر سیاسی اور آئینی 2 کٹھن مرحلے ہیں کہ جو عبور کرنا ہوں گے۔ اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی تعداد میں اضافے کا بل ایوان بالا میں پیش کر دیا گیا ہے۔ بل کے متن کے مطابق زیر التوا کیسز کے باعث سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 سے بڑھا کر 21 کرنا ضروری ہے۔ بل کے متن کے مطابق دوہری شہریت یا کسی اور ملک کی شہریت رکھنے والے کا بطور سول سرونٹ تقرر نہیں ہونا چاہیے۔ بل میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سول سرونٹ ریاست سے وفاداری کا حلف لیتے ہیں، دوسری شہریت رکھنے والے سول سرونٹس دوسرے ملک سے وفاداری رکھتے ہیں۔ اس سے قبل مسلم لیگ نون کے دانیال چودھری چیف جسٹس سمیت سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 23 کرنے کا بل بھی تیار کر چکے ہیں کہ جو بظاہر کل پیش ہوگا۔ حکومتی دلیل تو یہ ہے کہ جج صاحبان کی تعداد میں اضافہ کر کے کیسز کی بڑھتی ہوئی تعداد کو نمٹایا جا سکے، مگر عام تاثر یہ ہے کہ حکومت آئندہ پیدا ہونے والے منظرنامے سے نمٹنے کے لیے سپریم کورٹ میں ایک بیلنس قائم کرنے کی خواہاں ہے کہ جس کے لیے ججز کی تعداد بڑھانے کا بل پیش کیا جا رہا ہے۔ حکومت کے مشیر برائے سیاسی معاملات رانا ثناء اللہ نے چیف جسٹس سے منسوب ایک اہم بیان دیا ہے، ملاحظہ کیجیے۔ رانا ثناء اللہ کے اس بیان کی وضاحت میں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آج کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مجھے اور اٹارنی جنرل کو واضح کہا تھا کہ وہ توسیع کے خواہشمند نہیں اور توسیع نہیں لینا چاہتے۔ یہ پیغام میڈیا کے لیے تھا یا رانا ثناء اللہ کے لیے جنہوں نے چیف جسٹس کی ریجیکشن اور ریفیوزل ٹو ایکسیپٹ اینی ایکسٹینشن کو بارہا یہ تصدیق کی کہ وہ غیر مشروط نہیں ہے؟ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ چند دن قبل ہی جوڈیشل پیکج سے متعلق بھی وزیر اعظم شہباز شریف کی منشا بتا چکے ہیں، مگر حکومت کی اس خواہش کے آڑے فقط آئینی ترمیم ہے جس کے لیے 2/3 اکثریت لازم ہے۔ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہے مشیر وزارت قانون اور انصاف بیرسٹر کیل صاحب۔ بیرسٹر صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ کبھی آپ کے دانیال چودھری تعداد بڑھانے کا بل لا رہے ہیں، کبھی آج جس طرح آپ نے دیکھا کہ یہ سینٹ کے اندر پیش کر دیا گیا ہے، یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ہر صورت جوڈیشل کمیشن جس کو 13 ستمبر کو ہیڈ کرنا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے، اس سے پہلے یہ پاس کروا لیا جائے گا؟ دیکھیں بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ جو دانیال صاحب کا لاسٹ ٹائم یا لاسٹ ویک بل آیا تھا وہ ایک پرائیویٹ ممبر بل تھا اور پرائیویٹ ممبر ڈے پہ آیا کل، اور اس کے بعد اگر کل کو وہ ٹیک اپ ہوتا ہے اگین اٹس اے پرائیویٹ ممبر بل، حکومت کا نہ اس سے لینا تھا نہ کوئی دینا تھا، اور حکومت میں آپ کو یہ وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ لا منسٹری میں بھی یا ایون ادروائز وہ ان کا جب بل آیا تو گورنمنٹ کے یا اتحادی ہمارے جو ممبرز ہیں یا اتحادی جماعتیں ہیں ہماری نالج میں نہیں تھا۔ اسی طرح نور عالم صاحب کی بھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس آئی تھیں۔ کوئی اگر پرائیویٹ ممبر کوئی بل لانا چاہتا ہے، کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لانا چاہتا ہے میں کوئی ایسا ذکر تھا نہیں، وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کے حوالے سے تھی، دوہری شہریت نہ رکھیں جج صاحبان اور دیگر سرکاری ملازمین اس حوالے سے تھی۔ یہ جو پوائنٹڈ ہیں دس ٹائم، از اٹ مسلم لیگ نون کی یہ کوشش ہوگی کہ یہ پاس ہو جائیں، یا آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ یو ہیو نو انٹرسٹ ان دس؟ دیکھیں میں بذات خود ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا جب میں اعداد و شمار دیکھتا ہوں، جب میں دیکھتا ہوں کہ 2.26 ملین کیسز پاکستان کی عدالتوں میں زیر التوا ہیں اور ایک اتنا بیک لاگ ہے، اینڈ بائی اینول رپورٹ بھی آپ نے دیکھی جو منسٹری آف لا اینڈ جسٹس نے اس کو کیا کہ جولائی اور دسمبر 2023 تک جو اعداد و شمار ہیں اس میں 18% سپریم کورٹ کے کیسز میں اضافہ ہوا ہے۔ تو یہ تمام تر وہ اعداد و شمار ہیں، یہ فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جو ہم دیکھتے ہیں۔ اب سپریم کورٹ الون اس میں 56,000 کیسز 56,000 کیسز اپروکسیمیٹلی